कोरोना वायरस। नाजरीन सलाम अलैकुम, मैं हूं मुफीद खान, सर्टिफाइड डायबिटीज़ एजुकेटर, NLP कंसल्टेंट और न्यूट्रिशनिस्ट। कोरोना वायरस को लेकर पूरी दुनिया में एक बवाल मचा हुआ है, पूरी दुनिया में शोर मचा हुआ है, एक जैसे कि बहुत ही ख़तरनाक कोई वबा फैली हुई है। तो हम आज इस छोटे से वीडियो के अंदर थोड़ा सा आपको खुलासा करेंगे कि ये कोरोना वायरस है क्या भला, नंबर एक चीज़। नंबर दो, अगर तो हम इससे मुतासिर होते हैं तो क्या वो स्टेप्स लें ताकि आप इस कोरोना वायरस से अपने आप को बचा पाएँ। जैसे कि आप नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है, कोरोना वायरस मतलब ये है कि ये एक वायरस है। जैसे H1N1 एक वायरस था, निपा एक वायरस था, जीका एक वायरस था, बर्ड फ्लू, स्वाइन फ्लू, ऐसे कई वायरस होते ही हैं। तो कोरोना भी सिर्फ एक वायरस का नाम है। सो बेसिकली डरने की चीज़ नहीं, वायरस है। क्यों डरने की चीज़ नहीं है? क्योंकि वायरस से तो हम बहुत ज़माने से वाकिफ़ हैं। तो फिर इस कोरोना में क्या है? तो आपकी इत्तला के लिए कि हर रोज़ हर लम्हा हमारे ऊपर 3,20,000 मुख्तलिफ़ किस्म के वायरस अटैक करते ही रहते हैं। और हमारा जो जिस्म है उसके अंदर एक इम्यूनिटी सिस्टम है, एक हमारा दिफाई निज़ाम है जो हमारे पास एक शील्ड के तौर पे या एक ढाल के तौर पे काम करता है, जो इन वायरसों के अटैक से हमें बचाता है, चाहे वो वायरस कोई भी हो, चाहे वो कोरोना ही क्यों ना हो। तो फिर हम लोग कोरोना वायरस से इतने परेशान क्यों हैं? इसके ऊपर मैं बहुत ज़्यादा तफसील के बजाय चंद बातें इशारों की ज़बान में बयान करने की कोशिश करूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए कि एक्चुअली इस कोरोना वायरस को इतना फैलाने का मकसद क्या है। देखिए, 10 फरवरी के दिन जिस वक्त सबसे हाईएस्ट अमवात कोरोना वायरस की वजह से चाइना में हुई थी वो थी 108। लेकिन उसी एक दिन में पूरी दुनिया के अंदर 24,000 लोगों की अमवात हुई हैं हार्ट अटैक की वजह से। 26,000 के करीब लोगों की अमवात हुई हैं कैंसर की वजह से। 4,300 लोगों की अमवात हुई हैं शुगर की वजह से। और पूरे साल के अंदर औसतन 1.2 मिलियन और मोर देन 2 मिलियन लोग ओबेसिटी की वजह से मरते हैं। तो आप देखते हैं कि ख़तरनाक चीज़ जो है वो कोरोना वायरस नहीं है, बल्कि ये घातक बीमारियां हैं। लेकिन इन बीमारियों को इतना ज़्यादा नहीं बताया जा रहा है जितना ज़्यादा कोरोना वायरस को बताया जाए। क्यों? क्योंकि डायबिटीज़, हार्ट, ब्लड प्रेशर या जितनी भी दीगर बीमारियां हैं उनका एक बिजनेस मॉडल ऑलरेडी बन चुका है, उनकी मार्केटिंग ऑलरेडी हो चुकी है और इसको और मज़ीद बढ़ाया नहीं जा सकता। तो फिर ये एक गेम प्लान शुरू किया गया ताकि एक नया दवा लाई जाए, नया एक व्यापार शुरू किया जाए और पूरी दुनिया में हलचल मचा दी गई है। लेकिन इतना हलचल की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने कहा हर दिन 3,20,000 से ज़्यादा मुख्तलिफ़ किस्म के वायरस हम पर अटैक करते ही रहते हैं। लेकिन हम पे असर क्यों नहीं होता? क्योंकि हम सब के अंदर कुदरत ने एक इम्यून सिस्टम दिया है, एक दिफाई निज़ाम दिया है जो हमारी रक्षा, हमारी हिफाजत इन बाहर वाली बीमारियों से करती है। तो अब क्या किया जाए कि अगर खुदा ना खास्ता कोरोना वायरस हमारे पास आ जाए तो हम कैसे बचें। और इसको बताने से पहले मैं एक और चीज़ आपके आगे वाज़ेह करना चाहूँगा। कैसे पता चले कि किसी को कोरोना वायरस का अटैक आया है? जनरली उमूमी तौर पे इसका एक टेस्ट होता है, इस टेस्ट को कहते हैं PCR टेस्ट। ये PCR टेस्ट के बारे में जो इस टेस्ट का इन्वेंटर है, जिसको नोबेल प्राइज़ भी मिला है, उसने खुद कह दिया है कि इससे आप करीब आइडेंटिफाई करते हैं, लेकिन 100% श्योरिटी के साथ नहीं बता सकते कि वाक़तन ये कोरोना वायरस है। इसको एक छोटी सी मिसाल के ज़रिए मैं वाज़ेह करना चाहूँगा। मिसाल के तौर पर यूँ समझिए कि जैसे किसी महल्ले के अंदर एक चोर घुस गया और पुलिस की तरफ से, इंटेलिजेंस की तरफ से लोकल पुलिस को ये खबर दी गई कि देखो तुम्हारे महल्ले में एक चोर है और उसको पकड़ो। अब इसको कैसे पकड़ें? तो एक आइडेंटिटी उस चोर की बताई गई कि जो चोर भी लंबी मूँछों वाला होगा उसको पकड़ लीजिए। तो चूँकि चोर की मूँछें लंबी हैं तो आप समझ सकते हैं इससे ये होगा कि हर वो शख्स जिसकी लंबे मूँछें हैं वो पकड़ में आ जाएगा। ये है PCR टेस्ट की हकीकत। तो 100% रिलायबिलिटी के साथ आप इस चीज़ को तहक़ीक़ कर लीजिए कि 100% रिलायबिलिटी के साथ इस बात का तयक़ुन ही नहीं किया जा सकता कि किसी को कोरोना वायरस है। चुनाचे अगर आप BBC की न्यूज़ पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा
کہ 6 مرتبہ ایک آدمی پہ کرونا وائرس کا ٹیسٹ ہوا، بار بار ٹیسٹ ہوا، لیکن ہر مرتبہ نگیٹو نکلا، اور 7ویں مرتبہ پھر کنفرم ہو گیا. تو کیا اسی ایسے ٹیسٹ کے اوپر بھروسہ کر کے ایک شخص کو کرونا وائرس کا شکار قرار دیا جا سکتا ہے، اس کو کوارنٹائن کیا جا سکتا ہے؟ یہ ایک غلط بات ہے، لیکن یہ ایک بزنس ماڈل ہے. یہ تو بات تھی کرونا وائرس کی. تو پہلی بات، اتنا نہ گھبرائیں کہ کرونا وائرس سے ہر شخص پریشان ہے. دوسری بات، ہم لوگ عام طور پر دیکھ رہے ہیں کہ ہر آدمی ایک ماسک لگائے پھر رہا ہے. یہ ماسک بالکل ایسا ہی، دیکھیے وائرس انتہائی باریک جرثومہ ہوتا ہے، اور وہ ماسک لگانے کا صرف اتنا ہی مطلب ہے جیسے آپ نے ایک چھتری کھولی ہوئی ہے اور اس چھتری کے اوپر جو پردہ ہے وہ ہے ہی نہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس چھتری سے آپ بچ پائیں گے پانی سے؟ کیونکہ پانی تو ویسے ہی پڑے گا. ویسے ہی اس ماسک لگانے سے کچھ نہیں ہوگا. لیکن ہوا یہ ہے کہ وہ ماسک جسے 5 روپے میں کوئی خریدنا نہیں تھا، آج 40 روپے میں اویلیبل نہیں ہے. بہرحال یہ تو باتیں تھیں کرونا وائرس کے تعلق سے. اگر آپ کو کرونا وائرس نہیں بلکہ کوئی بھی قسم کا وائرل ڈیزیز ہوتی ہے، کوئی بھی قسم کی وائرل بیماری آتی ہے، تو کیا کریں اس کو سمجھ لیجئے. اس کا صرف 3 دن کا پروٹوکول ہے. اگر آپ 3 دن جو میں کہہ رہا ہوں اس کو فالو کریں گے تو کرونا وائرس نہیں بلکہ کوئی بھی وائرل ڈیزیز ہوگا اس سے بچ جائیں گے. اور یہ بتانے سے پہلے میں یہ بات بھی واضح کر دوں آپ کو کہ پوری دنیا میں کرونا وائرس کا ہو یا کسی اور وائرس کا ہو، کوئی ویکسین بنا نہیں ہے، بن بھی نہیں سکتا. بائی نیچر جو وائرس کی جو نیچر ہوتی ہے اس کے حساب سے ان لوگوں کا کوئی بھی ویکسین بن ہی نہیں سکتا. تو بس کچھ نہ کچھ دوا بنا کے مارکیٹ کے اندر پش کر دیا جاتا ہے، اور لاکھوں کروڑوں بلین ڈالر کا فنڈ ایک طرف پورا کا پورا پش کر دیا جاتا ہے کرونا وائرس کی نام سے یا کسی نہ کسی نام سے. جیسے ہر سال ایک بلاک بسٹر مووی مارکیٹ میں آتی ہے، ویسے ہی ہر سال کوئی نہ کوئی بلاک بسٹر وائرس کو ہم پروجیکٹ کرتے ہیں. اور یہ ایک بہت بڑا کھیل ہے جس کو آپ اگر میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں تو شاید سمجھ بھی جائیں گے. چلیے اب آتے ہیں حل کی طرف. تو اگر کسی کو کرونا وائرس ہو یا جیسے میں نے کہا کوئی بھی بیماری ہو تو اس کے لیے صرف 3 اسٹیپ لینے ہیں. انفیکٹ 3 دن کے اندر اس پروٹوکول کو فالو کریں گے تو ہر قسم کے کرونا وائرس سے یا ہر قسم کے وائرس سے نجات پا جائیں گے. کیا کرنا ہے آپ کو؟ ڈے 1 پہلا دن. اچھا، اس کے سمٹمز بھی سمجھ لیجیے آپ. پہلے دن کیا کرنے سے پہلے جنرلی کوئی بھی وائرل بیماری ہوگی تو سمٹمز وہی کامن سمٹمز ہوں گے جو کسی اور وائرس کے ہوتے ہیں. مثلا آپ کو بخار آئے گا، مثلا آپ کو نزلہ ہوگا، کھانسی آئے گی، سانس لینے میں دشواری پیدا ہوگی. یہ کامن سمٹمز ہیں، اور یہ کامن سمٹمز جو ہیں بجائے خود بیماری نہیں ہے بلکہ آپ کی باڈی کا میکینزم ہے جہاں پر آپ کا امیون سسٹم کمزور پڑ رہا ہے، اور آپ کی باڈی کوپ اپ کرنے کے لیے اس وائرس کو باہر بھگانے کے لیے مختلف طریقے اڈاپٹ کر رہی ہے، جس میں سے ایک طریقہ ہے فیور. فیور کے اندر آپ کی باڈی یہ کر رہی ہے کہ چونکہ وائرس آپ کے اندر آ گیا ہے، اور آپ نے سنا بھی ہوگا کہ گرم حرارت میں وائرس زندہ نہیں رہ سکتا، تو باڈی اپنے آپ کو گرم کر رہی ہے، ہیٹ اپ کر رہی ہے تاکہ اگر وائرس اندر پہنچ گیا تو وہ جل جائے، وہ مر جائے. تو یہ باڈی کا میکینزم ہے. اس حالت میں بخار کو کم کرنا، باڈی کے اس علاج کو ختم کرنا ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی کف آ رہا ہے تو باڈی کوشش یہ کر رہی ہے کھانسی کے ذریعے اس کو باہر نکالے. تو یہ باڈی کے کام ہیں. باڈی کو اپنا کام کرنے دیجئے. آپ یہ کریں. ڈے 1 آپ سب سے پہلے یہ طے کریں کہ آپ کا باڈی کا وزن کتنا ہے. مثال کے طور پہ ایک آدمی کا باڈی کا وزن ہے 60 کلو. تو 60 کو اگر آپ 10 سے تقسیم کریں تو 10 ڈیوائڈ بائی 60 6. تو 6 گلاس ناریل کا پانی، ہرا ناریل جو ہوتا ہے، 6 گلاس ناریل کا پانی اور 6 ہی گلاس سٹرس فروٹ کا جوس. سٹرس فروٹ سے مراد سنترا ہے، موسمبی ہے، انناس ہے، انگور ہے. یہ جو سٹرس فروٹس ہیں ان کا، یا لیمو بھی لے سکتے ہیں آپ، ان کا 6 گلاس جوس آپ دن بھر میں استعمال کریں. سو پہلے دن آپ کو 6 12 گلاس اپنی سہولت کے اعتبار سے آہستہ آہستہ 24 گھنٹوں میں 12 گلاس صرف آپ کو ڈے 1 میں جوس اور ناریل کا پانی پینا ہے. ڈے 2 کے اندر آپ اس فارمولے کو تھوڑا سا چینج کر دیں، اور اگر آپ کا باڈی ویٹ 60 ہے تو بجائے 10 کے اب آپ 20 سے ڈیوائڈ کریں. تو 20 سے ڈیوائڈ کریں تو 20 ڈیوائڈڈ بائی 60 3 ہو جائے گا. تو 3 گلاس سٹرس فروٹ کا جوس اور 3 گلاس ناریل کا پانی، 6 گلاس یہ دن میں صبح سے لے کے 12 بجے تک دوپہر تک پئیں آپ.
दोपहर में और उसके बाद में लंच और डिनर के अंदर आपको अपना जो बॉडी वेट है उसको मल्टीप्लाइड बाई 5 करिए, तो 60 kg अगर आपका बॉडी वेट तो 60 मल्टीप्लाइड बाई 5 300 ग्राम। 300 ग्राम टोमेटो और क्यूकम्बर, ककड़ी और टमाटर, ये दोनों को मिक्स करके आप खा लें लंच में और डिनर में। तो यही 2 चीज़ें और जूस, ये आपको सेकेंड डे लेना है। तीसरा दिन जब होगा तो सेम आप बॉडी वेट लीजिए, लेकिन उसको इस बार 30 से डिवाइड करिए। 30 से डिवाइड करेंगे तो 30 मल्टीप्लाई डिवाइडेड बाई 62 हो जाएगा। तो 2 गिलास नारियल का पानी, 2 गिलास सिट्रस फ्रूट का जूस, ये आप मॉर्निंग में ले लें। लंच में फिर वही फार्मूला, टोमेटो और क्यूकम्बर 300 ग्राम अगर 60 किलो वज़न है तो, और अगर 70 किलो वज़न है तो 70 मल्टीप्लाइड बाई 5 350 ग्राम, ये आपका लंच हो गया। और शाम तक पहुँचते पहुँचते आपका वायरस ख़त्म हो जाएगा, मर जाएगा। आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि वो उस वायरस को ख़त्म कर देगी। ये बहुत ही सिंपल इफ़ेक्टिव इलाज है, इसको करके देखिए। पहले तो हम दुआ करते हैं कि हमको में से किसी को ये वायरल अटैक आए ही ना, लेकिन अगर आए तो इस बात को ध्यान में रखिए, अमल करिए, और 3 दिन के अंदर सिर्फ कोरोना ही नहीं किसी भी वायरल डिजीज़ से छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और कोशिश कीजिए कि कोरोना वायरस से ज़्यादा तो जो ख़तरनाक चीज़ें हैं जैसे डायबिटीज़ है, ओबेसिटी है, हार्ट है वगैरह वगैरह, इनसे बचने की कोशिश कीजिए। और इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं उसके लिए आप हमसे राबिता भी क़ायम कर सकते हैं। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।